अस्सलाम वालेकुम। दस्तूर के आर्टिकल 62 की ज़ैली दफ़ा 1 की शिक F के मुताबिक कोई शख्स जो समझदार, पारसा न हो और फासिक हो और ईमानदार और अमीन न हो और अदालत से इसके बरअक्स करार न दिया गया हो तो वो इलेक्शन लड़ने का अहल नहीं। आसान अल्फाज में यूँ कह लीजिए कि किसी अदालत में जो शख्स झूठा या बददियानत साबित हो जाए वो अवामी नुमाइंदगी के काबिल नहीं समझा जाता। याद रहे कि इस शिक में अदालती हुक्मनामे की शर्त 18वीं तरमीम के ज़रिए लगाई गई थी, जिसे पार्लियामेंट से मंजूर कराने के लिए पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और दीगर जमातें 2010 में मुत्तहिद हो गई थीं। इस शिक में हम जैसे आम आदमी की दिलचस्पी ये है कि जनाब नवाज शरीफ और जनाब जहांगीर खान तरीन इसी शिक के तहत ताहयात नाअहल करार पाए थे। गोया इन दोनों हजरात को सुप्रीम कोर्ट ने गैर सादिक और गैर अमीन करार दिया था। बिलाशुबा किसी भी सियासतदान के लिए ये सज़ा सख्त है कि इसे मुल्क की आला तरीन अदालत झूठा और खाइन करार दे दे और ये दाग उसके दामन पर हमेशा के लिए कायम रहे। कानून के तालिब इल्म के तौर पर मैं खुद इस तरह की नाअहली के फ़ैसलों का हमेशा मुखालिफ रहा हूँ, मगर ये चीज़ हमारे दस्तूर में मौजूद है और असम्बली ने इस आर्टिकल की इस दफ़ा और शिक पर बड़ी तफसील से गौर करने के बाद ही इसे न सिर्फ दस्तूर में रहने दिया बल्कि इस पर एक शर्त भी लगा दी। ज़ाहिर है अदालत से ये तवक्को नहीं की जा सकती कि वो दस्तूर की तय करदा हुदूद से बाहर जाकर कोई सख्ती या नरमी दिखा सके। इसलिए जब भी इस तरह का कोई केस अदालत में पहुंचेगा तो सज़ा यही होगी। पानामा पेपर्स के फैसले के बाद जनाब नवाज शरीफ पर लंदन के अपार्टमेंट्स का भी केस बना, जिसमें उन्हें, मोहतरमा मरियम नवाज और जनाब कैप्टन सफदर रिटायर्ड को जेल की सज़ा हो गई। इस वक्त कानूनी सूरत कुछ यूँ है कि नवाज शरीफ साहब अपनी सज़ा पूरी किए बगैर एक अदालती मोजज़े के नतीजे में जेल से लंदन तशरीफ़ ले गए। मोहतरमा मरियम नवाज और कैप्टन सफदर साहब की सज़ाएं हाई कोर्ट में अपील के नतीजे में मुअत्तल हो गई। जनाब नवाज शरीफ चूँकि मुल्क में नहीं थे इसलिए उन्हें इश्तहारी करार दे दिया गया। मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ रखने वाले वकला का ख्याल है कि नवाज शरीफ को सज़ा याफ्ता कैदी की हैसियत से जो बाहर जाने की इजाज़त मिली थी वो दरअसल ज़मानत थी जो अब तक कायम है, इसलिए वो मुल्क में तशरीफ़ लाकर जेल नहीं जाएंगे। एहतियातन ये मशवरा भी मुस्लिम लीग नून को दिया जा रहा है कि लाहौर हाई कोर्ट से हिफाजती ज़मानत भी ले ली जाए ताकि नवाज शरीफ साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश होकर अपनी अपील पर फैसला ले सकें। हम सभी जानते हैं कि पाकिस्तान में अदालती निज़ाम एक ख़ास फ़िज़ा में काम करता है। इस वक्त जो फ़िज़ा है इसमें जनाब नवाज शरीफ को कानून में दस्तयाब सभी रियायतें आसानी मिल सकती हैं, बल्कि बिन मांगे भी मिल सकती हैं। इसलिए अपील का फैसला उनके हक़ में होने के इम्कानात काफ़ी रोशन हैं, मगर उनके दामन का दाग धोने के लिए ये अपील काफ़ी नहीं। उन्हें झूठा और खाइन करार दिया गया है और ये काम सुप्रीम कोर्ट ने किया है। ये मामला नैब के केस से अलग है और इसे सुप्रीम कोर्ट के हालिया फैसले ने कुछ ज़्यादा पेचीदा बना दिया है। नवाज शरीफ साहब की नाअहली को अहलियत में बदलने के लिए उनके भाई की सरकर्दगी में बनी हुकूमत ने दो काम किए। पहला ये कि इलेक्शन एक्ट 2017 में तरमीम करके आइन के आर्टिकल के तहत नाअहली को 5 साल तक महदूद कर दिया। इस तरमीम के तहत नवाज शरीफ साहब की नाअहली 2022 में ख़त्म हो चुकी है। दूसरा काम यह हुआ कि सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट 2023 बनाया गया। इस कानून के मुताबिक नवाज शरीफ साहब को इजाज़त मिल गई कि वो 2017 में दिए गए अपनी नाअहली के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दोबारा अपील कर सकते थे। अगरचे मौजूदा कवानीन के तहत उनकी अपील का हक ख़त्म हो चुका था, लेकिन कानून बनाकर एक नई अपील दायर करने का रास्ता खोल दिया गया। चंद दिन पहले सुप्रीम कोर्ट के सभी जजों को बिठाकर सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट को दस्तूर के ऐन मुताबिक करार देने की जो मशक हुई,
اس میں جہاں 15 میں سے 10 ججوں نے اسے آئین کے مطابق قرار دیا ہے، وہیں 15 میں سے 8 ججوں نے اس کی دفعہ 5 کی ذیلی دفعہ 2 کو غیر آئینی قرار دے دیا ہے، جو نواز شریف کو اپیل کا حق دیتی تھی۔ اگرچہ چیف جسٹس جناب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ دستور کی منشا سے کچھ آگے بڑھ کر اس قانون کو مکمل طور پر مؤثر بماضی قرار دینا چاہتے تھے، مگر ججوں کی اکثریت نے ان کی رائے سے اتفاق نہیں کیا۔ قانون میں یہ شق شامل ہی اس لیے کی گئی تھی کہ سپریم کورٹ کے وہ تمام جج جنہوں نے نواز شریف کو نااہل کیا تھا، ان میں سے سوائے جسٹس اعجاز الاحسن کے سبھی ریٹائر ہو چکے ہیں۔ اس لیے اب جو اپیل آئے گی اسے سننے والے نواز شریف صاحب کی فرمائش کے عین مطابق ان کے دامن پر لگا داغ دھو دیں گے۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد اب یہ اپیل ممکن نہیں، اس لیے جناب نواز شریف آج بھی 2017 میں سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق صداقت، امانت اور دیانت کے معیار پر پورے نہیں اترتے۔ گویا نواز شریف صاحب الیکشن لڑنے کے اہل ہو بھی جائیں تو سپریم کورٹ کا ان کے خلاف آنے والا فیصلہ برقرار رہے گا۔ اب فرض کریں کہ نواز شریف صاحب الیکشن لڑتے ہیں، جیت جاتے ہیں، وزیر اعظم بن جاتے ہیں، اس کے باوجود سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں ان کی صداقت و امانت پر سوالیہ نشان پڑا رہے گا۔ اس صورت میں کیا نواز شریف صاحب کو وزیر اعظم ہونا چاہیے؟ یہ سوال بنیادی طور پر اخلاقی نوعیت کا ہے۔ کچھ لوگ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستانی سیاست میں اخلاقی سوال کی تو کوئی حیثیت نہیں، مگر دنیا ایسے نہیں سوچتی۔ اس لیے یہ اخلاقی سوال آگے چل کر نہ صرف پاکستان کی سیاست کا اہم ترین سوال بننے والا ہے، بلکہ دنیا میں پاکستان کی حیثیت کا تعین کرنے میں بھی اہم ترین کردار ادا کرنے والا ہے۔ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ پر فیصلے نے جہاں مسلم لیگ نون کے لیے بہت سے کام آسان کیے ہیں، وہاں نواز شریف کی صداقت و امانت پر پڑا ہوا سوالیہ نشان زیادہ نمایاں ہو گیا ہے۔ محترمہ مریم نواز صاحبہ کی خواہش کے مطابق پلڑے تو برابر ہو گئے ہیں۔ پلڑے برابر کرنے کے معنی ان کے نزدیک یہ ہے کہ آئندہ انتخابات میں عمران خان جیل میں ہوں، نااہل ہوں اور ان کی پارٹی تتر بتر کر دی جائے۔ پلڑے برابر کرنے کی اس خواہش کے احترام کا عالم آپ دیکھ لیجئے۔ عمران خان جیل میں ہیں، توشہ خانہ کیس میں نااہل ہیں، اور ان کی پارٹی کے ہر رکن سے برسر ٹی وی اپنے لیڈر کی مذمت کرائی جا رہی ہے۔ 2018 میں مسلم لیگ نون جلسے بھی کر رہی تھی اور اس کے امیدوار میدان میں بھی تھے۔ اس کے مقابلے میں آج تحریک انصاف کا حال تو یہ ہے کہ اس کا جھنڈا اٹھانے والا خود اٹھا لیا جاتا ہے، اس کا جلسہ کرنے والے جیل بھیج دیے جاتے ہیں، جلسے میں شریک ہونے والوں کو مقدمے بھگتنا پڑتے ہیں۔ محترمہ مریم نواز نے تو صرف پلڑے برابر کرنے کا مطالبہ کیا تھا، بیچاری تحریک انصاف کو تو حالات کی چکی نے پیس کر رکھ دیا ہے۔ اب الیکشن جیتنے کی اس سے بہتر فضا مسلم لیگ نون کو اور کیا میسر آئے گی؟ اس بہترین فضا کے باوجود انتخابات میں 2 مسئلے مسلم لیگ نون کو درپیش ہوں گے۔ پہلا مسئلہ تو ووٹ کا ہوگا، لیکن یہ مسئلہ حل ہی سمجھے، کیونکہ آج تک کے حالات کے مطابق مسلم لیگ نون کو حکومت بنانے کے لیے ووٹوں کی ضرورت شاید پیش نہ آئے۔ دوسرا مسئلہ نواز شریف صاحب کی صداقت اور امانت پر سپریم کورٹ کے فیصلے کا ہے۔ اس مسئلے کو حل کرنا اب آسان نہیں رہا۔ نواز شریف صاحب وزیر اعظم بن کر بھی اس مسئلے کے بوجھ تلے دبے رہیں گے۔ محترمہ مریم نواز کی خواہش کے عین مطابق پلڑے برابر ہو چکے ہیں۔ اب اس سے زیادہ پلڑے برابر کرنے کی گنجائش فی الحال نہیں ہے۔ یہ ہونا مشکل ہے کہ عمران خان کا قد چھوٹا کر کے انہیں بھی سپریم کورٹ میں غیر صادق اور غیر امین قرار دلوایا جائے۔ داغ اس طرح نہیں دھلتے کہ دوسرے کے دامن پر بھی لگا دیے جائے۔ طاقت کا توازن مسلم لیگ نون کے حق میں ہی صحیح، ابھی اتنا اندھیر نہیں مچا کہ کون و مکان کے سبھی فیصلے اس کی مرضی کے تابع ہونے لگے۔ شکریہ۔